बहन तो ढूँढ नहीं सकी, बेटी कैसे ढूँढोगी? आपकी बेटी को लापता हुए हुए 5 दिन हो गए, पहले 5 दिन रहकर आई, जी, वापस आ गई, उसके 17-18 दिन बाद आपके जी, मुताबिक वो जी, फिर से चली जाती हैं। जी। तो जब वो दोबारा जाती हैं तो उस वक़्त आप किधर थीं? ये मेरा मामू एक है जिसने 17 साल पहले मेरी बहन को गायब किया, आज दिन तक मेरी बहन नहीं मिली। माँ अपनी को उन्होंने मार दी है, सालियों की गंदी वीडियो बनाता है। मेरी ये गलती है कि मैंने उस वक़्त बच्ची का मेडिकल नहीं हुआ। जिरगे बिठा रहा था कि उसके जो जानने वाले हैं ना, तो एक मुमताज़ पुलिस वाला है और एक औरंगज़ेब है और एक यहाँ पे 2-3 बंदे हैं, वो लेके आए मेरे पे। मैं जहाँ-जहाँ मुझे किसी ने यानी जहाँ-जहाँ पुलिस वाले सारे दारों में गई हूँ और दारों में भी मैंने राब्ता किए, किसी ने मेरी कोई हेल्प नहीं करी। अस्सलाम वालेकुम, पब्लिक टॉक के साथ मैं हूँ इकरा लियाकत। आप लोग जानते हैं मैं आप लोगों के लिए लाती हूँ कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ मुनफ़रिद। मुनफ़रिद में मैं मुनफ़रिद लोगों की आप लोगों के सामने कहानियाँ लाती हूँ। कुछ लोग माशरे के सताए होते हैं, कुछ लोग घरेलू नज़ाकियों का शिकार होते हैं और कुछ लोगों के ऐसे गम, ऐसे दर्द होते हैं कि वो ये भी नहीं चाहते कि उनके दर्द वो अपने ज़ात से शेयर करें। मेरे साथ मौजूद हैं जमीला साहिबा, जिनकी बेटी पिछले 5 महीने से गायब है। उन्होंने कानून का कौन-सा दरवाज़ा नहीं खटखटाया। अपने मुतलका थाने से लेकर आईजी इस्लामाबाद तक वो गईं, लेकिन उनकी बेटी आज दिन तक लापता है। ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया, बेटी का पता नहीं चला। उनकी बेटी कैसे गायब हुई, कौन-कौन इसमें मुलव्विस है, उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हूँ मैं। जमीला साहिबा, अपनी कहानी खुद बताएँ। बेटी 16 साला बेटी है आपकी, जो कि पिछले 5 महीने से गायब है। आपको नहीं पता कैसे कहानी शुरू हुई, इसके बारे में बताइएगा? मेरी बेटी सना नाज़ 8वीं में पढ़ रही थी, ठीक है? वो घर में थी लेकिन वो जो है ना, मैं बच्चे को स्कूल लेने गई हूँ और वापस आई हूँ तो बच्ची घर नहीं थी। तो मैंने बहुत उसको ढूँढा, कोई जगह नहीं छोड़ी, यानी उसी वक़्त मैंने यहाँ से रिक्शा लिया, स्टॉपों पे इधर-उधर, हालाँकि फैज़ाबाद, मंडी मोड़ सारी चीज़ें मैंने चेक की हैं, लेकिन कोई पता नहीं बची है। मैंने फिर पर्चा कटवाया है, यानी पुलिस वालों के पास गई हूँ। उन्होंने पर्चा काटा है। उन्होंने भी 1 महीना, डेढ़ महीना लग गया पर्चा कटने में। फिर पर्चा कटा है, फिर बच्ची का अता-पता कोई नहीं, हालाँकि जहाँ पे उसने बच्ची यानी जो बंदा लेके जा रहा है टैक्सी ड्राइवर, वहाँ पे उसने ज्वेलरी बेची है, वो वीडियो, तस्वीरें सब कुछ मैंने दिया है। मुझे ये बताइएगा जमीला साहिबा, आपकी बेटी घर से ही भाग गई या इससे पहले भी कभी वो घर से गई थी बाहर, कहीं रिश्तेदारों के पास गई हो, आपको ना पता हो? तो पहले वो एक बार ट्यूशन गई है, मेरे सामने ट्यूशन गई है और मैंने उसको देखा ट्यूशन का दरवाज़ा खटकाती। मैंने फिर अंदर आ गई हूँ और बच्ची का कोई यानी पहली दफ़ा गई है वो। तो फिर वो यानी 4-5 दिन बाद। जब वो ट्यूशन पढ़ने जा रही थी तो आपने देखा नहीं कि वो किस तरह के गेटअप में पहले जाती? उस दिन कुछ चेंज हो, कोई नहीं, तब्दीली हो? कुछ भी नहीं चेंज था। वो वही कब यानी जैसे आम रूटीन में जाती थी वैसे ही गई है वो, ट्यूशन गई है और शाम को जब मैंने छोटी बेटी भेजी है, मैंने कहा ट्यूशन से उसको लेके आओ। वो क ट्यूशन वाली आंटी कहती हैं कि इधर वो आई नहीं है। फिर मैंने कहा कि शायद मैं पता नहीं किधर है, फिर मैंने आगे-पीछे ढूँढा, कोई पता नहीं। फिर वो उस यानी वो कह रही है कि पूरा हमने जगह छान मारी लेकिन बच्ची का कोई अता पता नहीं। फिर पर्चा कटा है, पर्चे में ये है कि बच्ची वो भी पुलिस वालों ने नहीं ढूँढी। वो बच्ची में हमें 4 यानी 5वें दिन हमें मंडी मोड़ से हम ये टैक्सी जो ड्राइवर था ना टोटे वाला, उससे राब्ता किया है उसने और उसने हमसे राब्ता किया है और फिर हमने टोटे वाले से उसने कैसे रब्ता किया? टोटे वाला को जानने वाला था? नहीं, टोटे वाले से फ़ोन नंबर लेके ना तो हमें उसने फ़ोन किया है। यानी उसने किसी एक हमारे यानी कोई था उससे उससे फ़ोन किया, उसने फिर हमें बताया कि ये बच्ची जो है यहाँ पे। फिर हमने गाड़ी वाले को कहा आप बच्ची को उतरने देना, हम खुद आ रहे हैं। हम लोग गए, बच्ची ली है, मैं थाने में गई हूँ, लेकिन हमें जो थाने में रही हूँ मैं, वहाँ पे बच्ची से जो पूछ-पाछ की, फिर मैं बच्ची को घर लाई हूँ। फिर बच्ची यानी 2-3 दिन घर रही है, फिर ईदी सेंटर गई है, वहाँ पे उसके बयान हुए, यानी रात को ईदी सेंटर रही है। फिर वहाँ से पुलिस वालों के सामने फिर वो जो है ना क्या नाम है इधर कमीशन है, उनके पास जाके बयान मेरी ये गलती है कि मैंने उस वक़्त बच्ची का मेडिकल नहीं हुआ। आप मुझे ये बताएँ, जब 5 दिन के बाद आपकी बेटी वापस आती है, जी, पुलिस के पास बयान होता है, जी। तो जिस तरह से जिस हालत में वो घर से गई थी, उसी हालत में वापस आई थी या खुदा ना ख़ास्ता उसके साथ कोई ज़्यादती हुई? नहीं, मैंने उससे सब कुछ पूछा, उसने कहा कुछ भी नहीं हुआ मेरे पास साथ, लेकिन बिल्कुल यानी उसी तरह ठीक थी बच्ची। वो गई कहाँ थी 5 दिन?
वो कहती है कि मैं यहाँ से गई हूँ पर भाई उसका कश्मीर चला गया था तो मैं भाई को ढूँढने गई हूँ। एक आंटी मिली हैं, आंटी ने मुझे कहा यहाँ क्यों घूम रही हो? उसने कहा मैं भाई को ढूँढ रही हूँ। उसने मुझे गाड़ी में बिठाया, उससे आगे मुझे याद नहीं रही। जब मैंने जाके यानी कह रही है गई हूँ वहाँ पे मैंने देखा तो मैंने आंटी से पूछा ये कौन-सी जगह? उसने कहा मर्दान है। तो वो मुझे मर्दान लेके गई थी, बच्ची का कहना। मैदान किस तरफ, कश्मीर किस तरफ? तो ये कुछ यानी समझ बेटा मेरा कश्मीर गया था ना, तो वो यहाँ से ढूँढ आपको बिना बताए गया था? नहीं वो तो बता के गया था। तो यानी फिर ये किसको ढूँढने गई? हमें बाद में पता लगा कि वो कश्मीर गया हुआ है ना, यानी पहले उसने हमें नहीं बताया था। जुमे वाले दिन वो गया है ना हफ्ता और इतवार वाले दिन इसने ये वाक़ई की है। इतवार वाले दिन ट्यूशन सेंटर खुला होता है? नहीं वो उसके पेपर हो रहे थे ना, मंथली टेस्ट हो रहे थे तो उसमें वो जो है तो वो कहती कि बाजी ने आज भी आंटी ने बुलाया हुआ है। मुझे ये बताएं कि बेटी घर में रहती थी जब ये वारदात होने से पहले, उसके रवैये में कोई तब्दीली आई हो, कोई इस तरह की आपने चीज़ें नोट की हों जिससे आपको लग रहा हो कि ये मेरी बेटी गलत राह पे चल रही है? नहीं उसकी दोस्तें वगैरह आती थी, तो उसकी दोस्तें के साथ वो उसने ट्यूशन जाना था, स्कूल जाना था, दोस्तों से उसकी गपशप थी इन लड़कियों से ना, और उसमें कोई ऐसी नहीं थी। कभी उसने हमें ऐसा नहीं। लड़कियां जो आती थी जब वो बात करती थी तो वो कमरे का दरवाज़ा खुला होता था या कमरा बंद करके आपस में गपशप लगाती थी और आपको कहती थी कि हम पढ़ रही हैं बैठ के? यानी कमरा खुला होता था, यानी कमरा खुला होता था, वो बैठ के ना बातें वगैरह करती होती थी बस। अभी आपकी बेटी को लापता हुए हुए 5 दिन हो गए, पहले 5 दिन रहकर आई, जी, वापस आ गई, उसके 17-18 दिन बाद आपके जी, मुताबिक वो जी, फिर से चली जाती हैं। जी। तो जब वो दोबारा जाती हैं तो उस वक़्त आप किधर थीं? वो ज़रा बताइएगा। मैं ना उस वक़्त मेरे मियाँ ने रात को पैसे दिए कि तुम कपड़े वगैरह ले आओ, तो मैंने कपड़े लेने गई हूँ, ये दर्जन को कपड़े देने गई हूँ, बच्चे को स्कूल लेने गई हूँ, फिर मैंने गोश्त लिया है, मेरे भाई कह रहा है मैंने पर्दा लेने पर मेरे भाई मेरे साथ था, उस पर्दा लिया है और वापस हम जो है यानी 10 बजने वाले थे कि 10 बजे हम घर से निकले, 12 बजे हम वापस आए हैं, बच्ची घर में नहीं थी। आपको किसी पर शक हुआ क्योंकि आप यहाँ कोई मतलब शहर में नहीं रहते हैं, आपका जो इलाका है वो गाँव जैसा है। जी, जी। तो यहाँ से बच्ची का गायब हो जाना, क्योंकि सड़क भी मैंने देखी, मेन रोड भी काफ़ी जी। दूर है। तो यहाँ से ट्रांसपोर्ट मिल जाती है आप लोगों ने जब कहीं बाज़ार जाना होता है? नहीं, यहाँ से रिक्शे पे जाना पड़ता है। तो रक्शे मतलब ये गली के साथ ही खड़े होते हैं या कहीं ये आगे पीछे जाना अल नफ़ीस हॉस्पिटल है ना, इधर रिक्शे खड़े होते हैं तो वहाँ से होता है? आपकी बेटी के पास मोबाइल फ़ोन था? नहीं था। मेरे सामने मोबाइल फ़ोन नहीं था उसका, घर के मोबाइल जो है वो सामने थे, तो वो मोबाइल फ़ोन कुछ घर भी के नहीं था। मोबाइल नंबर पर कभी किसी अननोन नंबर से कॉल आई? नहीं, कभी नहीं आई। अभी जब से लापता है तो उस वज़ह से उल्टी-सीधी मुझे कॉलें आती हैं, कोई पठान बोल रहा है, कोई सिंधी बोल रहा है, कोई किधर से बोल रहा है, कोई किधर से बोल रहा है। जो भी मेरे पास था ना मैंने सब पुलिस वालों को सेंड कर आपको दिया। नहीं लगता कि उसने हो सकता है कहीं चोरी मोबाइल फ़ोन रखा हो, आपको पता ही ना हो? ऐसा हो सकता नहीं, है? मैं हमारे सामने तो कोई नहीं था, अब चोरी का हमें नहीं पता। मैंने यानी पूरा जब वो पहले भी आई थी मैंने उसकी पूरी चेकिंग की थी, मुझे कोई मोबाइल नहीं मिला, ठीक है। उसके बाद भी मैं घर की सफाई वगैरह मैं खुद करती हूँ घर का, लेकिन मुझे कोई मोबाइल-शोबाइल नहीं जब मिला। आपकी बेटी घर से गई तो कितनी रकम, कोई सोना, कोई घर की चीज़ें होती हैं ना, जब अक्सर सुनने में आता है कि बेटी फलाँ की भाग गई तो वो ये ले गई, तो आपकी बेटी भी कुछ लेकर गई या खाली हाथ ही गई? नहीं, वो कुछ पैसे थे रखे हुए थे मैंने अपने यानी मेरे मियाँ ने रखे हुए थे, वो कुछ पैसे और एक यानी एयर कानों के कांटे थे वो बालियाँ थी, वो मेरी जो है ना वो ले गई। उसमें इतनी समझ थी कि वो ये सारी चीज़ें ले गईं, फिर आपने फुटेज भी मुझे आप भी दिखा रही थी कि वो सुनहरे की दुकान पर गई हैं, जी, जी। सुनार के, और कोई बुज़ुर्ग हैं, वो बुज़ुर्ग के जानने वाले थे आप लोग? नहीं मैम मैं जब वो पहले जहाँ गई थी ना उसके पास एक टिकट था। टिकट के मुताबिक उसने कहा ये मर्दान का टिकट है। वो टिकट मैंने उस टिकट की बुनियाद पे जब मैं मर्दान गई हूँ ना रास्ते में मुझे कॉल आई है कि वो सनियारा जो है वो मुझसे पूछ रहा है कि आप सना बोल रही हैं। मैंने कहा आप सना को कैसे जानते हैं? वो कहता है मैं सना को इस तरह जानता हूँ कि सना मेरी कज़न है। मैंने कहा ठीक है आप कहाँ से बोल रहे हैं? कह रहे हैं मैं सियालकोट से बोल रहा हूँ। मुझसे भी उसने यही पूछा आप कहाँ की रहने? मैंने कहा भी मैं खन्ना पुल रहती हूँ और मैं सना की दोस्त हूँ, उसके साथ 8 क्लास में पढ़ती हूँ। फिर इतवार वाले दिन भी उसने कहा सना से आप मिली हैं? मैंने कहा नहीं मुझे नहीं पता। फिर वो नंबर मैंने पुलिस वालों को दिया, पुलिस वालों ने कहा ये तो इधर का अलीपुर का सनियारा है, पिनोट के किधर रहता है वो सनियारा है। फिर उस सनियारे ने हमें वीडियो, तस्वीरें सब कुछ दिया है। जहाँ पे उसने आसानी से दे दी हैं या पुलिस के दबाव की वजह से? पुलिस वालों ने उन्हें थाने में बुलाया है, तो फिर उसने दिए मुझे। कह रहे हैं कि आप कल आएँ तो वीडियो और तस्वीरें निकलवा के आपको हम देंगे। फिर उन्होंने मुझे दिए और वो जो टैक्सी वाला है वो हमारा जानने वाला नहीं है। आपके जानने वाला नहीं है, लेकिन हो सकता है कि जहाँ आपकी बेटी पहले 5 दिन रहकर आई हो, वहीं का ही वो कोई बंदा उसके साथ आया हो जो उसको। ये तो हम नहीं जानते ना मैम, अल्लाह ही जानता है।
لیکن یہ میرا ماموں ایک جس نے 17 سال پہلے میری بہن کو غائب کیا، آج دن تک میری بہن نہیں ملی، میری امی بہت پریشان، آج دن تک نہیں ملی۔ پھر اس نے پہلے میرے ہسبینڈ سے یعنی 50,000 کھا کے میرے پہ قتلانہ حملہ کروایا تھا، آج سے 12-13 یعنی 14-15 سال ہو گئے ہیں۔ پھر اب جو ہے میری بیٹی کے ساتھ جب یہ واقعہ ہوا، جب مجھے اس پہ شک پڑا، میں نے اس سے پوچھا، اس نے میری ماں سے لڑائی کی ہے، مجھ سے لڑائی کی ہے، میرے میاں سے لڑائی کی ہے، کہتا ہے جی، پھر مجھے کہتا ہے جی بیٹی تو بہن تو ڈھونڈ نہیں سکی، بیٹی کیسے ڈھونڈو گی، اور بیٹی ملے بھی تو تم کیا تو وہ کرو گے؟ ماموں کے ساتھ کوئی دشمنی ہے آپ کی؟ کوئی ذاتی دشمنی ہے نہیں، یا کیا ہماری کیا تو کوئی مسئلہ ہے؟ دشمنی نہیں ہے، لیکن وہ ہے ہی شروع سے نصرباز ہے، بس جدھر سے اس کو پیسہ نظر آتا ہے وہ ہر کام کرنے میں ماہر ہے، وہ ہے ہی ایسا ہے۔ مطلب پیسہ پھینک تماشا دیکھنا۔ جی، وہ ایسا بندہ ہے۔ تو اب وہ جو ہے نا وہ میری امی کو ہمیں بلیک میل کرتا ہے، میں جدھر جاتی ہوں میرا پیچھا کرتا ہے۔ پھر میں نے جب پرچے میں اس کو نامزد کروایا ہے، پر پولیس والوں نے اس کو اٹھایا ہے، اٹھا کے اور اس کو کیا جی، پھر میرے پہ جرگے بیٹھنے شروع ہو گئے، 3-4 جرگے کیوں بٹھا رہے ہیں؟ جرگے بٹھا رہا تھا کہ اس کے جو جاننے والے ہیں نا، تو ایک ممتاز پولیس والا ہے، اور ایک اورنگزیب ہے، اور ایک یہاں پہ 2-3 بندے ہیں، وہ لے کے آیا ہے میرے پہ، جن کو نام نہیں میں جانتی، وہ لایا ہے میرے پہ 2 بار جرگے۔ جب پولیس والوں نے جب اس کو پتا چلا کہ میرے پہ پرچہ ہو گیا ہے، تو اس نے یعنی لڑائی کی ہے مجھ سے، اور یہاں کے میرے پہ جرگا بٹھایا کہ اس کو ڈیالہ جیل نہ بھیجے، یہ وہ فلانا الٹی سیدھی باتیں۔ آپ کی فیملی نے آپ کی سپورٹ نہیں کی؟ آپ کی جوان بیٹی گھر سے غائب ہے۔ فیملی میں مامے چاچے اور مامے ہوتے ہیں، تو مامے جو ہے تو خود ساتھ مل کے وارداتیں کروان، تو میرے پہ میرا میاں میرے ساتھ ہیلپ کر رہا ہے، میرے بھائی ہیں چھوٹا، وہ بھی میرے ساتھ ہیلپ کر رہا ہے، دوسرے بھی کر رہے ہیں، میری ماں ہے وہ میرے ساتھ، وہ بیچاری خود سادی، وہ کبھی تھانے کچہریوں سے ڈرتے ہیں، وہ کہیں نہیں جاتے، وہ میری ہیلپ کر رہے ہیں۔ تو آپ کی مطلب 2 شوہر ہیں، ایک آپ کی بیٹی کا سگا والد ہے، 113 ہے، جی، تو ان دونوں میں سے آپ کو شک نہیں ہوا کہ کسی نے آپ کی بیٹی کو غائب کر دیا ہو؟ نہیں میم، نہیں، کسی پہ نہیں شک ہوا۔ مطلب سابقہ شوہر پر بھی نہیں ہے، موجودہ شوہر پر بھی نہیں؟ نہیں، موجودہ شوہر میرے اللہ زندگی دے، یہ بہت اچھے ہیں، ان پہ مجھے ایسا کوئی شک نہیں ہے۔ جی، بہن بھائیوں کی آپس میں کبھی ایسی منہ ماری ہوئی ہو جس کی وجہ سے آپ کو لگتا ہو کہ آپ کی بیٹی یا آپ نے کوئی اس کے اوپر سختی کی ہو، کوئی اس طرح کا رویہ کیا ہو نہیں تو وہ میم، گھر کوئی بھی نہیں، میں نے سختی شختی کچھ نہیں کہا، میں یہ میں کہتی تھی کہ بیٹا برقع پہن لو، باہر جاتی ہو نقاب میں نقاب کیا کرو، برقع پہن لو، بس یہ میری تھوڑی وہ ہوتی تھی، اور میں کہتی تھی بیٹا، سمجھاتی رہتی تھی بیٹا یہ کام یوں کرو، تم نے آگے زندگی جینی ہے، یہ وہ، اور میرا اس کا مطلب ہے کہ جو آپ سمجھاتی تھی کچھ نہ کچھ حرکات ایسی ہوں گی جس پر آپ اس کو سمجھاتی تھیں، یا بس ویسے ہی جیسے جیسے مائیں سمجھاتی ہیں؟ وہ ایسے میں اس کو کہتی تھی بیٹا باہر جب جاتی ہو وہ یعنی برقع پہن کے نکلا کرو، یہ جیسے عام روٹین میں مائیں سمجھاتی ہیں، میں ایسے ہی سمجھاتی تھی۔ یہ بتائیے کہ آپ نے ایف آئی آر کروائی ہے، آپ کا جی، پرچہ بھی ہو گیا، جی، مجرم پکڑا بھی گیا، باہر بھی آ گیا، جی۔ اب اگلا لاہے عمل کیا ہے؟ پولیس آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے نہیں کر رہی وہ بتائیں میں ذرا۔ آئی جی سے لے کے آئی جی کے دفتر گئی ہوں، اچھا پولیس ایس پی کے پاس گئی ہوں، میں جہاں جہاں مجھے کسی نے یعنی جہاں جہاں پولیس والے سارے داروں میں گئی ہوں، اور داروں میں بھی میں نے رابطہ کیے، کسی نے میری کوئی ہیلپ نہیں کری، تسلی دے دیتے ہاں جی یہ ہو جاتا ہے، 5 مہینے ہو گئے ہیں کوئی بھی نہیں حرکت۔ اچھا میں نے اپنے تفتیشی کو کہا، تفتیشی میرا کہہ رہا ہے جی آپ کو اگر ہم مجھ پہ یقین نہیں ہے تو آپ تفتیشی چینج کروا لیں، یقین ہی تھا تو میں 4-5 مہینے ہو گئے نا، تو میں ان کا وہ یعنی ان کا آسرا لیا ہوا ہے۔ اب میں ایک عورت ہوں، غریب ہوں، میری بیٹی کا اتا پتہ ہی نہیں ہے، تو مجھے یہ انصاف چاہیے کہ میری بیٹی گئی کہاں ہے۔ میں قانون کے پاس جاتی ہوں، قانون کے بھی میرے سے ایسے بولتے ہیں، تو میں پھر کہاں جاؤں، مجھے بتائیں۔ قانون بھی تو آج کل پاکستان میں امیروں کا ہے نا، کہ امیر کا مسئلہ آئے تو رات 12 بجے بھی عدالت کھلتی ہے، غریب کا مسئلہ آئے تو لٹکا ہی رہتا ہے۔ میں نے آپ کو بتا رہی ہوں نا، میں نے گھر کا سامان سب میں نے اپنی بیٹی کے پیچھے فروخت کر دیا ہے، میں جہاں بھی جاتی پھرتی ہوں، میری بیٹی کہیں سے مجھے کسی نے کہا تمہاری بیٹی کو فلانی جگہ دیکھا ہے، میں نے وہاں بھی چلی گئی ہوں، میں نے جا کے کوئی چیز نہیں، جو میرے پاس جو ویڈیو بس پڑھ رہے ہیں آپ کر رہے ہیں۔ جی جو میرے ہاتھ میں ہے میں سب کچھ کر رہی ہوں، میں کدھر جاؤں، مجھے کوئی کہتا ہے جی تمہاری بیٹی کو فلانی جگہ ہم نے دیکھا تھا، میں نے وہاں سے جا کے میٹرو والوں سے جا کے یعنی وہاں سے میں نے نکلوایا ہے، یہ تصویریں سیریں، فیض آباد گئی ہوں وہاں سے تصویریں نکلوائی ہیں، سارا کچھ، کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا بچی کا۔ مجھے ایک بات بتائیں، جی، آپ کی بیٹی ہو سکتا ہے آپ کا یہ انٹرویو دیکھے، جی، اور وہ اگر آپ کے پاس واپس آنا چاہے تو کیا آپ اس کو باعزت طریقے سے قبول کر لیں گی یا آپ اس کو قبول نہیں کریں گی؟ نہیں نہیں، وہ میری بیٹی ہے، اللہ اس کو صحت زندگی دے، میں اپنی بیٹی کو کبھی نہیں چھوڑ سکتی۔ بیٹی دیکھیے غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، اب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کی بیٹی بھاگ کے گئی ہے، شادی کر لی ہے، یا اس کو کسی نے ورگلا کے اغوا کر لیا ہے، آپ کو نہیں پتا، تو اگر وہ آپ کے پاس واپس آتی ہے تو آپ اس کو مطلب اس کی وہ چاہتی ہے کہ میری فلاں سے شادی کر دیں تو آپ؟ وہ جہاں کہے گی میں اس کی وہیں شادی کر دوں گی،
لیکن میں اس کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی، وہ اتنی ہوشیار چلاک نہیں ہے، میں اس کو اپنے پاس ساتھ رکھوں گی۔ جمیلہ، انتظامیہ سے کیا کہنا چاہیں گی؟ کیا کہیں گی آپ میں انتظامیہ سے؟ آپ سے یہی کہتی ہوں کہ میری بیٹی مجھے برآمد کر کے دے دے، جہاں بھی ہے، جہاں زمین کھا گئی ہے، سامان کھا گیا، کدھر گئی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے۔ میں آپ سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ آپ بھی ماں بہنوں بیٹیوں والے ہیں، تو میں آپ کو یہ کہتی ہوں کہ میری بیٹی مجھے برآمد کر کے دے دے بس۔ آپ نے ایف آئی آر کے ساتھ ساتھ کوئی وکیل بھی کیا ہوگا، کوئی قانونی؟ میں نے کوئی وکیل نہیں کیا ہے، میں نے جو بندہ یعنی میرا ماما جو شامل تھا اس کو میں نے پکڑوایا ہے، انہوں نے الٹا مجھ پہ الزام لگایا کہ میں نے وکیل کیا ہے۔ میرے وکیل پہ پہلے والے وکیل جو ہیں وہ میں نے وکیل کوئی بھی نہیں کیا ہے، جا کے بے شک چیک کروا لیں، لیکن وہ بندہ باہر آ کے مجھے الٹی سیدھی دھمکیاں دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب آپ کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ میری جان کو بھی خطرہ ہے، میرے بچوں کو بھی خطرہ ہے۔ میں اب جہاں بھی جاتی ہوں، اگر میں گھر میں ہوتی ہوں تو میرا میاں پھر دفتر جاتے ہیں، اگر میں کہیں آتی جاتی ہوں تو میں ان کو پھر گھر بچوں کے پاس چھوڑ کے، میرے چھوٹے بچے ہیں، میں ان کو چھوڑ کے جاتی ہوں، کیونکہ وہ الٹی سیدھی دھمکیاں دیتا ہے۔ میرے پیچھے ہوٹل ہے، وہاں آ کے الٹی سیدھی حرکتیں کرتا ہے، کبھی کدھر کبھی کدھر۔ ماما آپ کا کوئی بدماش ہے یا ایسے ہی؟ وہ نوسرباز ہے، وہ اتنا نوسرباز ہے کہ کوئی حساب ہی نہیں، اس کے کام ہی نوسربازی کے ہیں بس۔ وہ کبھی کسی کو، ماں اپنی کو انہوں نے مار دی ہے، سالیوں کی گندی ویڈیو بناتا ہے، لوگوں کے ویڈیو بناتا ہے، گیس کے دفتر میں جو ہے تو وہاں سے لوگوں سے، وہاں گیس والوں کے دفتر میں وہ کر کے اور لوگوں سے پیسے لے کے کھا لیتا ہے، جو سامنے پیسے دے دے اس کو اٹھا کے مار دے، جو خفیہ دے دے وہ رکھ لیتا ہے، اس کا کاروبار یہی ہے۔ وہ گیس کے دفتر میں ہوتا ہے؟ گیس کے دفتر کے بل پھینکتا ہے گھروں میں۔ اس کا نام بتائیں گے؟ یونس۔ یونس ہے، اور گیس سوئی ناردرن گیس کے جو بل ہوتے ہیں وہ سپلائی کرتے ہیں۔ جی، یونس نام ہے اس کا، اور اس نے ہمارا جینا حرام کیا ہوا ہے نا۔ میری بہن 17 سال پہلے غائب کی، آج دن تک اس کا پتہ ہی نہیں، اور الٹا سیدھے مجھے کہتا ہے کہ بہن تو پیدا کر نہیں سکی، بیٹی کیسے پیدا کرو گی؟ پھر لوگوں آگے کہتا ہے اس کی بیٹی، یعنی محلے میں ساروں کے آگے مجھے بدنام کرتا ہے، اس کی بیٹی پٹھانوں کے ساتھ بھاگ گئی، کشمیریوں کے ساتھ بھاگ گئی، پنجابیوں کے ساتھ بھاگ گئی۔ میں ماں ہوں، مجھے نہیں پتا، میری بیٹی 16 سال ہو گئے ہیں، میری بیٹی نے آج دن تک میں نے ایسی حرکت کوئی نہیں دیکھی، اس کو پتا ہوگا یہ کس کے ساتھ گئی ہے، کس کے ساتھ نہیں گئی ہے۔ بہت شکریہ جمیلہ۔ جی، تھینک یو۔ میرے ساتھ موجود تھی متاثرہ خاتون جمیلہ صاحبہ، جن کی 16 سالہ بیٹی پچھلے 5 مہینے سے غائب ہے۔ انہوں نے ایف آئی آر بھی کروائی، قانون کے سارے دروازے کھٹکھٹائے، جہاں تک بن پڑا انہوں نے کیا، لیکن کہیں سے بھی کوئی امید کی کرن نظر نہیں آئی۔ ایف آئی اے، سائبر کرائم، پولیس، آئی جی اسلام آباد، ہر ایک کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہیں، لیکن ہر کوئی دلاسا دے دیتا ہے کہ ایک ہفتہ صبر کریں، آپ کی بیٹی مل جائے گی، آپ کی بیٹی بھاگ گئی، آپ کی بیٹی بد کردار ہے۔ یہ اس طرح کے تانے ایک ماں کو زندہ لاش بنا دیتے ہیں۔ یہ عورت بھی اس وقت میرے ساتھ موجود ہے، لیکن ایک زندہ لاش کی طرح ہے۔ اس کو اپنے سگے ماموں پر شک ہے، جو کہ سوئی ناردرن گیس میں بل ڈسٹریبیوشن کا کام کرتا ہے۔ اس کو اور اس کی فیملی کو، اس کے بچوں کی جان کو خطرہ ہے، اس کو دھمکیاں ملتی ہیں، اور بیٹی کے لاپتہ ہونے کے بعد بہت سارے دھمکیاں میز کو کالز بھی آئی ہیں، جس کا ریکارڈ اس عورت کے پاس ہے۔ اس عورت کے پاس اس سنیارے کی ویڈیو بھی موجود ہے، جہاں پر اس کی بیٹی نے جا کے جو گھر سے سامان اٹھایا تھا، سونا اس کے پاس موجود تھا، وہ اس نے بیچا ہے۔ اس کے علاوہ جس ٹیکسی پر گئی ہے اس کی بھی ریکارڈز موجود ہے۔ لیکن میں اپنی انتظامیہ سے یہ کہوں گی کہ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ جس دن ان کی بیٹی لاپتہ ہوئی ہے اس کا فرانزک لیب ٹیسٹ کرایا جائے، اس علاقے کی 2 گھنٹے کی ریکارڈنگ سے نکالی جائیں کہ کس بندے نے کس نمبر پہ رابطہ کیا۔ تو جو یہ ایک طریقہ ہوتا ہے کسی چیز کو ڈھونڈنے کا، تو اگر انتظامیہ اس چیز میں ان کی مدد کرے تو ہو سکتا ہے کہ ایک امید کی کرن نظر آئے اور سائنٹیفکلی طریقے سے ان کی بیٹی کو ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔